अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। नाज़रीन, ईद से पहले ये बताया गया कि एक ग्रैंड अलायंस बनने जा रहा है JUI और PTI का। 20 अप्रैल को JUI की मरकजी शूरा जो है उसका इजलास होगा, जिसमें इस बात का फैसला किया जाएगा कि क्या वो तहरीक इंसाफ के साथ एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाना चाहते हैं और क्या वो तहरीक इंसाफ के साथ चल सकते हैं या नहीं। इसके अलावा जो IMF के साथ स्टाफ लेवल का एग्रीमेंट है पाकिस्तान का, वो हो चुका है। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी ग्रेजुअली आ रही है, लेकिन हुकूमत के लिए एक बड़ा चैलेंज जो है ऑब्वियसली जून में बजट पेश होना है और उसके साथ साथ जो ग्रोथ है, जो शरह तरक्की है। एक साल में तो हुकूमत ने जो कारकर्दगी रही वो अच्छी रही, लेकिन अब ग्रोथ अचीव करना जो है वो बहुत ही बड़ा चैलेंज होगा हुकूमत के लिए। शरह तरक्की कैसे अचीव करेगी गवर्नमेंट, और जो आगे बजट के लिए फाइनेंसिंग चाहिए और जो कंसेंसस पॉलिटिकल चाहिए वो कैसे गवर्नमेंट अचीव करेगी। साथ में अगर ये ग्रैंड अलायंस बन जाता है और ओपोजिशन जो है वो वाकई सड़कों पर आ जाती है और मौलाना उसे लीड करते हैं, उससे ऑब्वियसली पॉलिटिकल टेम्परेचर बढ़ेगा, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी बढ़ेगी, जिसका बराह रास्त असर जो है वो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी पर पड़ेगा। यही सवालात हमने वफाकी वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक के सामने रखे थे, उनका क्या जवाब था, सुनिए जरा। आपका बहुत अच्छा सवाल है, बल्कि मैं इस हद तक कहूँगा अभी तो आसान वाला मरहला हमने तय किया है। स्टेबलाइजेशन का जो जामे ग्रोथ का सफर है वो कहीं ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि इसके अंदर कहीं ज्यादा शराकतदार हैं आपके इस प्रोसेस के अंदर। नाज़रीन, आपने वफाकी वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक को सुना, जो कि ऑप्टिमिस्टिक तो नजर आ रहे हैं, लेकिन लेट्स सी कि आगे ग्रैंड अलायंस बनता है नहीं बनता है और हुकूमत को वो क्या चैलेंजेस देगा। इस वक्त साबिक वफाकी वजीर खजाना डॉक्टर हफीज पाशा साहब हमारे साथ मौजूद है और उनसे पूछेंगे, डॉक्टर साहब अब बजट की तैयारी शुरू होने वाली है, क्या चैलेंजेस होंगे गवर्नमेंट के लिए और आइंदा माली साल जो है वो मईशत के हवाले से आप उसको कैसे फोरसी कर रहे हैं। बात दरअसल ये है कि आपके एक्सपोर्ट्स में इजाफा नुमाया तौर पर जब तक नहीं होगा आपके रिजर्व स्टेबलाइज और बढ़ेंगे नहीं। दूसरी तरफ बाहर से पैसे आने की रफ्तार कम है और खुदा न खास्ता कम रहेगी अगर IMF का प्रोग्राम ठीक से नहीं चला। तीसरी तरफ बात यह है कि जब इंटरेस्ट रेट्स आसमान तक पहुंच गए थे तो स्टेट बैंक ने रिकॉर्ड प्रॉफिट बनाए, 1250 अरब, तारीख का सबसे बुलंद प्रॉफिट, और इससे हुकूमत को जो मिला यही प्रॉफिट, उससे फाइनेंशियल पोजीशन बेहतर हुई नुमाया तौर पर। अब चूंकि इंटरेस्ट रेट्स तकरीबन आधे हो गए हैं तो ये प्रॉफिट अब नहीं आएगा, हुकूमत को दूसरे रास्ते ढूंढने पड़ेंगे कि तकरीबन 600, 700, 800 अरब और कहीं से जनरेट करें, और IMF से प्रेशर रहेगा ख़ास तौर पे प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स पर कि अपने रेवेन्यूज़ में इजाफा करें, एग्रीकल्चरल इनकम टैक्स से रेवेन्यू बढ़ाएं, प्रॉपर्टी पे रेवेन्यू बढ़ाएं, और फेडरल गवर्नमेंट जो है ट्रेड रिटेल से और रेवेन्यूज़ बढ़ाएं। तो अगले साल का बजट भी सख्त होने के इम्कानात हैं, चूँकि हम इस वक्त एक IMF के प्रोग्राम में हैं और हमारे पास कोई रास्ता आसानी का ढूंढने का रास्ता नहीं मौजूद है। खुदा न खास्ता अब हम सब दुआ कर रहे हैं कि हालात चूँकि सिक्योरिटी के लिहाज से और सियासी तौर पे भी कुछ परेशान कुन हैं, ऐसा ना हो कि हद से ज़्यादा भारी किस्म का बजट पेश करना मजबूरन हुकूमत को पड़े, IMF को। अच्छा डॉक्टर साहब, शरह सूद में काफी कमी हुई, 12% तक आ गई, लेकिन रवा माह जो मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान हुआ उसमें मजीद कमी नहीं की गई। क्या इंटरेस्ट रेट को मजीद कम होना चाहिए, सिंगल डिजिट में आना चाहिए? वैसे लग रहा नहीं है कि ऐसा होगा। देखिए, बात यह है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि अफरात ज़र में कमी आई है, मगर अगर आप खाने पीने के अशिया और फ्यूल के इन्फ्लेशन को हटा दें तो बाकी चीज़ों के इन्फ्लेशन रेट अभी भी काफ़ी हाई है, 6 से 7% कम अज़ कम, और ख़तरा मौजूद है कि चूँकि पिछले साल मई के बाद कीमतों में इजाफे में बहुत कमी आई है तो लो बेस इफ़ेक्ट शुरू हो जाएगा और आप मई से देखेंगे कि खुदा न खास्ता आपका ओवरऑल इन्फ्लेशन रेट फिर से 6, 7, 8% पर चले जाएगा। इसलिए वो इस वक्त उन्होंने मुनासिब ये समझा कि हमने जो इंटरेस्ट रेट है उसको 22 से 12 पे ले आए हैं
تو وہیں اب اس وقت ہمیں رکھنا ہے. ہم دیکھیں گے اگلے 6-7 مہینوں میں اگر افراط زر باقی کم رہتا ہے تو پھر انشاءاللہ کوشش کی جائے گی اسٹیٹ بینک پاکستان کی طرف سے کہ سود کچھ اور. اچھا، فائنینشیل انفلوز جو ہے وہ ٹارگٹ سے کم آئے. $10.2 ارب کے بیرونی فائنینشیل انفلوز کا ٹارگٹ تھا. ابتدائی 7 ماہ میں صرف $3.5 ارب کے انفلوز آئے. آپ نے اس پر لکھا بھی، اس سے زر مبادلہ کے ذخائر پر بھی پریشر ہے، ریزرو میں کمی آئی ہے، لیکن اب IMF کے ساتھ سٹاف لیول معاہدہ ہو چکا ہے. کیا یہ جو مشکلات، پیچیدگیاں، چیلنجز ہیں وہ کسی حد تک دور ہوتی نظر آ رہی ہیں آپ کو؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ سپٹمبر کے بعد سے تو یہ پروگرام جاری ہے، تو باہر کے فلوز میں اضافہ ہونا چاہیے تھا اور نہیں ہو پایا ہے، اس لیے کہ لوگ مطمئن نہیں ہیں پاکستان کے بارے میں. کم از کم آج کل انٹرنیشنلی 1-2 نیگیٹو پرسیپشنز ہیں. ایک کا تو آپ کو پوری طور پر اندازہ ہے ہمارے سیاسی نظام کے بارے میں، اور دوسری طرف خدا نخواستہ جو ٹیررزم کا سلسلہ ہے وہ بہت بڑھ چکا ہے. تو اس لیے بھی باہر سے نہ تو انویسٹمنٹ میں نمایاں طور پر اضافہ ہو رہا ہے، نہ آپ کے باہر سے لونز آ رہے ہیں کمرشل بینکوں سے. آپ کوئی بانڈ بھی بالکل نہیں فلوٹ کر پائے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ فلوز آپ کے بہت کم ہو گئے ہیں، اور ایک ہی وجہ ہے کہ آپ کے ریزروز میں اضافہ رہا ہے کچھ تھوڑا بہت، اور وہ یہ ہے کہ ریمیٹنسز میں 30 سے 35% اضافہ ہے، اور وہ بھی ایک آرٹیفیشل طریقے سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے حاصل کیا ہے، جبکہ باہر سے پیسہ زیادہ اتنا نہیں آ رہا ہے، مگر اسٹیٹ بینک آف پاکستان ٹیکنیکل پرچیسز کر رہا ہے. اچھا، اکاؤنٹ مسلسل سرپلس میں لا، لیکن 2 ماہ میں سے معمولی خسارہ ہے. زرعی شعبہ ہو، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ہو، وہاں سے بھی کوئی پازیٹیو خبریں نہیں آئیں. برآمدات میں بھی فروری میں کمی آئی. ایسے میں گروتھ کتنی ممکن ہے اور کتنی چیلنجنگ ہوگی ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیے، یہ بھی ایک بڑا مشکل سا سوال ہے، اس لیے کہ جواب میں آپ 2-3 چیزیں دیکھیے. آپ نے بالکل مناسب کہا کہ ہمارا صنعتی پیداوار میں کوئی نمایاں طور پر اضافہ نہیں ہے، جی، صرف 1% کے لگ بھگ. دوسری طرف جو پریشان کن بات یہ ہے کہ 2 بڑی اہم فصلیں اس سال کچھ لگتا ہے کہ واضح طور پر کم ہوں گی. ایک تو کپاس کی فصل کوئی 30 سے 35% کم ہو چکی ہے، اور دوسری طرف اب آپ یہ دیکھیے کہ اب میں کیا بتاؤں کہ ویٹ کراپ جو ہے وہ بھی کافی کم ہونے کا خطرہ اس وقت موجود ہے. تو ہمارا جو زرعی شعبہ ہے اس میں بھی کوئی خاص اضافہ نظر نہیں آئے گا. لہٰذا پاکستان نے ٹارگٹ 3.5% رکھا ہے، اور IMF نے خود شاید اس ٹارگٹ کو آلریڈی 2.5% کم کر دیا ہے، لے آئے ہیں. اور میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ مشکل سے یہ 2% اس سال ہوگا، جو کہ ہمارے آبادی کے اضافے سے بھی کم ہے. ہماری پاپولیشن گروتھ ریٹ جو ہے وہ 2.5% ہے، یعنی کہ فی کس آمدنی اس سال پھر سے گرنے کا خطرہ موجود ہے. اچھا صاحب، یہ بتائے گا کرپٹو کرنسی کی بات کریں، کرپٹو کونسل پاکستان میں بن گئی ہے، اس کا چلنا یہاں پہ ممکن ہوگا؟ دیکھیے، اس کی ڈسکشن بہت انیشل سٹیجز میں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کوئی کامنٹ دینا نامناسب ہوگا. چلے ڈاکٹر حفیظ پاچا صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. بریک کے بعد ناظرین سیاسی معاملات پر بات کریں گے. معروف تجزیہ کار اور صحافی ماجد نظامی، منیف فاروق اور محمود جان بابر ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم نے معاشی معاملات پر بات کی، اور اس میں obviously سیاست بھی جڑی ہوئی ہے، کیونکہ گرینڈ الائنس اگر بنتا ہے اور پولیٹیکل ٹیمپریچر اوپر جاتا ہے، اکنامک سٹیبلٹی پر بھی اس کے اثرات ہوتے ہیں. اس وقت ہم بات کریں گے پاکستان کے 3 جو مایہ ناز جرنلسٹ ہیں، کمنٹیٹرز ہیں. منیف فاروق صاحب ہیں، ماجد نظامی صاحب ہیں، محمود جان بابر صاحب ہیں. ان سے بات کریں گے کہ کیا سچویشن وہ انفولڈ ہوتی دیکھ رہے ہیں. منیف فاروق صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ایک سیاسی منظرنامہ بن چکا ہے جس میں اپوزیشن برائے اپوزیشن ہی کرتی رہے گی. گورنمنٹ فی الحال ہمیں سٹیبل نظر آ رہی ہے. اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ میں جو معاملات ہیں اس میں بھی کوئی دراڑ، کوئی گیپ ہمیں نظر نہیں آ رہی.
अब बजट के बाद आपको क्या लगता है, क्या ये कंटिन्यूटी इसी तरह रहेगी और गवर्नमेंट स्टेबल आपको नजर आ रही है? बहुत शुक्रिया अनिल साहब। देखिए, फिलहाल तो ये हुकूमत बड़ी मजबूत है इस हवाले से कि एक तो इसका पावर हाउस पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट है, दूसरी तरफ ये कि कोई मेजर थ्रेट नहीं है जो इस हुकूमत को डिस्टर्ब करे। मुआशी तौर पर मैक्रो इकोनॉमिक फिगर्स इन्होंने ठीक कर लिए हैं, शहबाज शरीफ साहब को बड़ा इसमें क्रेडिट जाता है और इन्होंने बेनिफिट किया है। इनकी कोई मेजर स्कैम कोई सामने नहीं आया, कोई ऐसा कोई करप्शन स्कैंडल नहीं है, मुक्तदरा के साथ आइडियल ताल्लुकात हैं, जो अपोजिशन है वो बिल्कुल किसी जगह पर नहीं इस वक्त खड़ी रिफ्लेक्ट कर रही। तो फिलहाल तो ऐसा कुछ नहीं है जो हुकूमत को कोई चीज थ्रेट करे। हाँ, हमारे मुल्क की सियासत आपको पता है इवेंट ओरिएंटेड या इवेंट ड्रिवन सियासत, ऐसा कुछ हो जाए, कोई ऐसी चीज ट्रिगर हो जाए जिससे हालात बेकाबू हो जाए, वो तो हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन इस वक्त अगर हम देखें तो ये हुकूमत अपनी जगह मजबूत है नजर आ रही है, और हुकूमत से ज्यादा आदिल शाह साहब ये निजाम मजबूत है। इसने अपनी जड़ें बड़ी गहरी कर ली हैं और इस वक्त तो मुझे हालात बिल्कुल ऐसे ही नजर आ रहे हैं कि हुकूमत अपनी जगह, निजाम अपनी जगह मजबूत है और निजाम की वजह से हुकूमत अपनी जगह बहुत मजबूत। अच्छा, आगे जाके हम माजिद निजामी और महमूद जान बाबर से केपी और लाहौर में भी बात करेंगे। विफाक पर आपकी गहरी नजर है, जो कंपैरिजन किया जाता है केपी और पंजाब की परफॉर्मेंस का, इसमें ऑब्वियसली परसेप्शन बिल्डिंग का भी एक एज जो है वो हासिल है पंजाब को, और पीटीआई को ये ताने दिए जाते हैं कि तीसरी टर्म आपकी शुरू है, आप डिलीवर नहीं कर पा रहे। अब मरियम नवाज जिस तरह से काम कर रही है, क्यों ये एक स्ट्रॉन्ग परसेप्शन बनता जा रहा है कि वहां पे काम हो रहा है और बाकी खुसूसन केपी में परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं है? देखिए, एक बात तो आदिल साहब हमें एक्नॉलेज करनी चाहिए कि अब देखिए ओवरऑल सियासत में क्या है, बेसिकली इट्स सेल्समैनशिप। आप कितने अच्छे सेल्समैन हैं अपनी प्रोडक्ट को, अपनी सियासत को, और सियासत की जो आगे बाय प्रोडक्ट है उसको कितना अच्छा आप तरीके से सेल कर पाते हैं, मार्केट कर पाते हैं, इसकी अहमियत तो है। और अगर मैं और आप और हम जैसे बहुत से सहाफी और बहुत से दोस्त अगर डिजिटल मीडिया की तरफ जा रहे हैं इसलिए कि उसकी रीच ज्यादा है, तो मैं समझता हूँ सियासतदानों को और हुकूमतों में अगर लोग ये करें तो उस पर भी एतराज नहीं हो जाना चाहिए। लेकिन एक बात जरूर फैक्ट है कि अगर एजेंडा की बात की जाए तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा का बतौर वज़ीर आला बड़ा पैक्ड एजेंडा है कि एक तो शी इज सीन एवरीवेयर, वो जो टिपिकल एक गवर्नेंस का स्टाइल है पीएमएलएन का, हैंड्स ऑन, अस्पतालों में जाओ, रेड्स करो, लोग मुअत्तल करो, ये सब कुछ करो, इनिशिएटिव्स लो, ये चीजें आपको नजर आ रही हैं हर जगह पर। हाँ, ये जरूर है कि कई दफा लगता है कि वज़ीर आला का ओवर एक्सपोजर है, लेकिन फिर तनकीद ये होती है कि नहीं, अगर कोई वज़ीर आला नजर ना आए तो फिर हम कहते हैं नहीं, ये तो डमी वज़ीर आला है, ये तो कुछ करता ही नहीं है। लेकिन मरियम नवाज शरीफ को एज हासिल है, एक तो मियां नवाज शरीफ साहब का कि वो उनकी साहबजादी है, दूसरा पीएमएलएन का वो मॉडल जो रहा है। हाँ, ये बात जरूर है कि जब शहबाज शरीफ साहब ने वो 3 दफा वज़ीर आला रहे तो बड़ी तगड़ी थी पीएमएलएन, वेल एंट्रेंच्ड पंजाब के अंदर, मतलब आपको कोई मुकाबला नहीं नजर आता था दूर दूर तक। आज वो हालात नहीं है, पीएमएलएन को बड़ा सेटबैक हुआ है और उनको जो वाहिद जो बेस्ट बेट नजर आती है वो मरियम नवाज शरीफ की सूरत में ही नजर आती है कि मरियम नवाज शरीफ ही पीएमएलएन को पंजाब के अंदर शायद दोबारा उस जगह पर ला सकती हैं जहां वो कभी हुआ करती थी। बट देन अगेन सवाल यह होता है कि क्या इनिशिएटिव से वोट हासिल होते हैं। दूसरी तरफ है हमारे पास गंडापुर साहब ऑल फायरी, ऑल गन्स ब्लेजिंग, ललकारते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन क्या गवर्नेंस पे वो फोकस उनका है? अभी रिसेंटली जो चीजें सामने आई हैं उससे लगता है कि ठीक है जी, उन्होंने वहां पर काम, चीजें तो नजर आ रही है कि चलिए ये उन्होंने करने की कोशिश की है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि क्या इफेक्टिवली वो काम हुआ है। बहुत से जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हमारे दोस्त साफी हैं, जब हम उनसे पूछते हैं जिनका कोई ताल्लुक किसी और से नहीं, तो वो कहते हैं कि जी नहीं, प्रॉब्लम्स वहां एग्जिस्ट करते हैं, वहां पर मिस गवर्नेंस भी है, वहां पर और इश्यूज हैं। हाँ, लेकिन मैं अगर ये कहूं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इल्जामात, तो देखिए खैबर पख्तूनख्वा का भी कोई बड़ा इस वक्त का कोई स्कैंडल नहीं है, करप्शन स्कैंडल जिसपे आप कहेंगे कि ये गंडापुर साहब ने कर दी है, तो वहां पर भी काम तो हुआ है, ये हम नहीं कह सकते। लेकिन हाँ, यहां काम भी हुआ है और उसकी मार्केटिंग भी पंजाब में बहुत ज्यादा हुई। अच्छा, अगर मौलाना वाकई चले जाते हैं तहरीक इंसाफ के साथ अलायंस में, उसको लीड करते हैं और ऐसे लीड वो करते हैं जिस तरह पीडीएम को किया था, तो हुकूमत के लिए कितनी मुश्किलात आप देख रहे हैं? देखिए, मैं इसमें ये आपके सामने रखूंगा आदिल साहब की, मौलाना साहब का
पी टी आई के साथ मुकम्मल तौर पर जाना ये नामुमकिनात में से तो नहीं है, लेकिन मुमकिन भी बड़ा मुश्किल है। मुश्किल इसलिए कि एक तो माजी की तलखियां हैं, वो चले उनमें थोड़ी बेहतरी भी आ सकती है, लेकिन मौलाना साहब का जो अपना एक पूरा उनका एक मौकफ है, वो तो कहते हैं कि पूरे मुल्क में बंदर बांट हुई है, केपी के अंदर भी जो हुकूमत है वो धांधली ज़दा है, जबकि तहरीक इंसाफ का मौकफ यह है कि 3 सूबों में धांधली हुई, वफाक में हुई, केपी में इलेक्शन बेहतरीन हो गया इसलिए हम जीत गए और साफ शफाफ हुआ। तो मौलाना साहब को तो इस पे एतराज है। साथ गंडापुर साहब, जब भी मौलाना से बात होती है पीटीआई की, गंडापुर साहब बड़ा वेहेमेंटली मौलाना साहब को क्रिटिसाइज करते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में एक तो पॉसिबिलिटी मुश्किल नजर आती है, लेकिन अगर ये हो जाता है और वाकई सड़क गर्म करने की बात होती है तो मौलाना साहब वो वाहिद सियासी शख्सियत है जो पीटीआई से भी मैं समझता हूं इस वक्त आगे जाकर सड़क को गर्म कर सकते हैं, और हुकूमत को भी उसकी तपश महसूस होती है, ऑलरेडी होती है, इसलिए हुकूमत दौड़ के जाती है और मौलाना साहब से एंगेज करने की कोशिश भी करती है। नाज़रीन, ब्रेक के बाद माजिद निजामी और महमूद जान बाबर से गुफ्तगू। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले मुनीफ फारूक को आपने सुना, इस वक्त माजिद निजामी लाहौर से हमारे साथ मौजूद है। निजामी साहब, पंजाब हुकूमत और मरियम नवाज की परफॉर्मेंस लाहौर में बैठे हुए आपको कैसी दिख रही है? मरियम नवाज शरीफ को इस वक्त पंजाब के अंदर जो 2-3 अहम बेनिफिट्स हैं, एक तो ये है कि पंजाब सबसे मालदार सूबा है, ना तो उन्होंने कोई बैनुल अक़वामी कर्जे अदा करने होते हैं, ना उन्होंने कोई डिफेंस और दीगर मद्दात के अंदर बजट खर्च करना होता है, इसके साथ साथ ना ही उन्हें बिजली और गैस के दीगर मसाइल हैं। तो इसलिए बाकी सूबों की निस्बत पंजाब के पास एक बेनिफिट ये है कि वो सबसे मालदार सूबा है। और दूसरा अहम बेनिफिट ये है कि पंजाब की जो असम्बली है, उसकी जो वर्किंग है, उसमें ऑपोजिशन की जानिब से को मरियम नवाज शरीफ को इतना ज्यादा टफ टाइम नहीं दिया जाता। वो खुद भी असम्बली इजलासों में बहुत कम शिरकत करती हैं, और उसके बावजूद ऑपोजिशन की जानिब से कोई ऐसी बड़ी तहरीक हम नहीं देखते असम्बली के अंदर। जिस तरह नेशनल असम्बली के अंदर हंगामा होता है, तकारीर होती है, तुंदो तेज बयान आते हैं, तो वो मसला भी पंजाब में नहीं है। तीसरा अहम फैक्टर ये है कि पंजाब के पास डेवलपमेंट फंड में तकरीबन 1000 अरब रुपया मौजूद है कि जो उन्होंने खर्च करना है, और अगर वो उसको बेहतर अंदाज से अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर खर्च करते हैं तो फिर मरियम नवाज शरीफ और उनकी कैबिनेट जो है उनके मामलात काफी बेहतर हो सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो कमी है वो ये है कि इस वक्त पंजाब के अंदर पॉलिटिक्स जो लोकल लेवल की है, हल्कों की है, वो नजर नहीं आ रही। मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स, उनके एमपी एमएलए उस तरह से एक्टिव नहीं है। पंजाब के डेवलपमेंट फंड की बात हो या पंजाब में अपोजिशन का ना होना हो, इसके साथ साथ ब्यूरोक्रेसी के अंदर जो चीजें हैं उस हवाले से भी मरियम नवाज कंफर्टेबल नजर आ रही हैं। तो इसलिए जो मोहसिन नकवी का मुकाबला मरियम नवाज एक फैक्टर था पंजाब के अंदर, उसके अंदर मरियम नवाज फिलहाल थोड़ा सा बेहतर नजर आ रही है, क्योंकि उन्होंने और उनकी काबीना ने रियासती इदारों के साथ कोऑर्डिनेशन में, राब्ताकारी में बेहतरी के साथ वर्किंग करने की कोशिश की है। इस सारे मामले के अंदर पंजाब के अंदर जो मिसिंग एलिमेंट है वो ये है कि पंजाब में मुस्लिम लीग नून का वर्कर, उसके एमपीएस एमएनएस अपने हलकों के अंदर एक्टिव नहीं है, पॉलिटिक्स नहीं हो रही। ये है वो सबसे बड़ा मिसिंग लिंक। गवर्नमेंट तो है मुस्लिम लीग नून की, प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं, लेकिन जिस तरह से पॉलिटिकल वर्कर को एंगेज करना चाहिए वो नहीं हो रहा। अभी भी यूनियन काउंसिल लेवल पर मुखालिफ जमात तहरीक इंसाफ के कारकुनों की गिरफ्तारियों के हवाले से भी खबरें आती हैं, उनके ऊपर अभी भी सख्ती है। तो इसलिए ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि एक जानिब प्रोजेक्ट्स हैं, काम हो रहा है, काबीना काम कर रही है, लेकिन वो जो पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर है वो सूबे के अंदर मौजूद नहीं है। उसकी वजह यह है कि मुस्लिम लीग नून का कारकुन, उनके एमपी एमएनए उस तरह से एक्टिव नहीं है, और दूसरी जानिब अपोजिशन के ऊपर भी एक ग्राउंड की कैफियत है। अच्छा निजामी साहब, इसी तरह का तज्जिया आपसे चाहिए कि आप पंजाब में बैठे हुए हैं, खैबर पख्तूनख्वा का थोड़ा सा जिक्र करके, आपको क्या लगता है कि पीटीआई हुकूमत की परफॉर्मेंस जो है वो पंजाब हुकूमत की तरह है, उससे बेहतर है? अब तक कैसी रही केपी की? ये खैबर पख्तूनख्वा का मामला खासा दिलचस्प और मुख्तलिफ है। उसकी वजह यह कि कहीं भी उनके प्रायोरिटीज के अंदर प्रोविंशियल परफॉर्मेंस मौजूद नहीं है, जो कि बहुत अफसोसनाक है। होना तो ये चाहिए था कि खैबर पख्तूनख्वा को एज ए मॉडल पंजाब और सिंध के सामने लेके आया जाता और बताया जाता कि गवर्नेंस के अंदर हम इन चीजों को इम्प्रूव कर रहे हैं, और वैसा नहीं हो रहा।
تو اس وجہ سے شاید تحریک انصاف کی قیادت نے اس چیز کو اپنی ترجیح میں نہیں رکھا ہوا. ان کا یہ خیال ہے کہ ملکی سیاست کے اندر عمران خان کی رہائی، مقدمات کے حوالے سے آواز بلند کرنا یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے بجائے اس کے کہ آپ صوبائی طور پہ ان سارے معاملات پہ توجہ دیں. تو اس لیے ابھی ہم نے دیکھا کہ رمضان کے اندر بھی جو پیکج اناؤنس کیا گیا وہاں سے، اس کے اندر بھی تحریک انصاف کے ہی ایم این ایز اور ایم پی ایز کو یہ کہا گیا کہ آپ اپنے اپنے حلقوں کے اندر سے 5-5 ہزار کارکنوں کا کوٹا دے دیں جن کو ہم رمضان پیکج دیں. تو یہ وہاں پہ یہ جو اس وقت یہ رمضان پیکج کی بھی جو تقسیم ہوئی ہے وہ خاصی دلچسپ ہے، اور اس کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے کہ وہاں پر غربت کو معیار نہیں بنایا گیا، بلکہ پارٹی کے ایم این ایز اور ایم پی ایز سے اور ان کے جتنے ونگز ہیں ان سے اس چیز کے بارے میں رائے لی گئی ہے اور ان سے نام معلوم کیے گئے ہیں، اور انہی افراد کو رمضان پیکج کے جو ہزاروں روپے ہے جو کہ کل ملا کے تقریباً 10 ارب کے آس پاس بنتے ہیں وہ وہاں پہ خرچ کیے گئے ہیں. تو وہاں کا ماڈل خاصا ڈفرینٹ ہے، شاید وہ اس طرح سے گورننس پہ پرائیورٹائز نہیں کر رہے. اور نواز شریف صاحب آپ کو ایکٹیو ہوتے دکھ رہے ہیں؟ اب چونکہ عید گزر چکی ہے، جس طرح کا اب معاملات ہوں گے، مولانا اور پی ٹی آئی واقعی اگر اتحاد میں چلے جاتے ہیں، کیا منظرنامہ آپ کو فیوچر کا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے، میاں نواز شریف کا کیس اس لیے مختلف ہے کہ وہ کس حیثیت میں اور کس اتھارٹی کے ساتھ سیاست میں واپس آئیں گے، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. کیونکہ پرائم منسٹر آف پاکستان کی جو کرسی ہے اس کے اوپر ان کے بھائی موجود ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب کی جو سیٹ ہے وہاں پر ان کی بیٹی مریم نواز موجود ہے. تو وہ کس کیپیسٹی میں کہاں پر کیا کام کریں گے، میرا خیال ہے یہ فیصلہ کرنا خاصا مشکل ہوگا. اس کی وجہ یہ کہ حکومت میں ریاست میں جتنے عہدے ہیں وہ تمام کے تمام اس وقت لوگوں کے ساتھ پر ہو چکے ہیں. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی کیپیسٹی میں یا کسی اتھارٹی کے اندر کم بیک کر سکتے ہیں. ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ وہ مشورہ دینے کی حد تک یا رائے دینے کی حد تک محدود رہیں، لیکن ان کے لیے کون سا ایسا عہدہ تخلیق کیا جائے گا کہ جس کی بنیاد کے اوپر وہ کام کر سکے، مجھے یہ ایسا مشکل نظر آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سیٹ اپ میں میاں نواز شریف اور ان کے جو بھتیجے ہیں حمزہ شہباز شریف، ان دونوں کا سیاسی مستقبل خاصا تاریک لگ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو مسلم لیگ نون کے اندر اور خصوصاً شریف فیملی کے اندر جو سیٹلمنٹ ہے یا جو ارینجمنٹ ہے اس کے اندر میاں نواز شریف اور میاں حمزہ شہباز شریف کی فی الوقت کوئی جگہ نظر نہیں آ رہی. تو اس لیے مجھے خاصا مشکل لگتا ہے کہ میاں نواز شریف کسی کیپیسٹی کے اندر کیا وہ ایڈوائزر ہوں گے، کیا 3 مرتبہ وزیر اعظم رہنے والا شخص جو ہے وہ کیا ایڈوائزری رول پہ کام کرے گا. میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا سوالیہ نشان ہے کہ جس کا جواب شاید مسلم لیگ نون کی جو کیبنٹ ہے اس کے پاس بھی نہیں ہے. تو اس لیے ابھی تک یہی لگ رہا ہے کہ میاں نواز شریف گھر سے ہی ایک قائدانہ اور ایک بزرگانہ کردار ادا کریں گے، شاید پریکٹیکل پالیٹکس کے اندر ان کی واپسی نہ ہو. ماجد نظامی، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، بریک کے بعد آپ کو پشاور لیے چلیں گے. خیبر پختونخوا گورنمنٹ کی پرفارمنس کیسی رہی ہے اور وہاں بیٹھے صحافی اور تجزیہ کار پنجاب، سندھ، بلوچستان اور وفاق کی پرفارمنس کو کیسے دیکھیں. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے منیر فاروق اور ماجد نظامی کو آپ نے سنا. اس وقت محمود جان بابر صاحب پشاور سے ہمارے ساتھ موجود ہے. بابر صاحب، بڑا کمپیریزن کیا جاتا ہے کہ جی پنجاب اچھی پرفارمنس ہو رہی ہے وہاں پر، کے پی میں کچھ نہیں ہو رہا، سندھ میں ہو رہا ہے، بلوچستان میں نہیں ہو رہا. آپ پشاور میں بیٹھے ہوئے ہیں، کے پی گورنمنٹ کی پرفارمنس آپ کو کیسے دیکھ رہی ہے وہاں بیٹھ کے؟ جی شکریہ. ہمارے ایشوز ایسے ہیں نا کہ ہم صرف گورننس پہ فوکس نہیں کر سکتے. جو پیور گورننس جو ہوتی ہے جس میں لوگوں کے مسائل کا حل ہوتا ہے، جو عام مسائل ہوتے ہیں، تو اس لیے ہمارے کچھ ایشوز بڑے والے اور بھی ہیں یہاں پہ. تو ہم اپنی گورنمنٹ کو اوورال ایک خاص پکچر میں دیکھنا چاہتے ہیں. تو ہمارا سب سے بڑا جو اس وقت ایک مسئلہ ہے، ابھی تک ایک انسرٹنٹی تھی کہ یہ جو فیڈرل گورنمنٹ اور صوبائی گورنمنٹ کے آپس میں جو چپکلش چل رہی تھی، تو اس سے یہ ہو رہا تھا کہ صوبے کے جو مسائل تھے اس پہ فوکس نہیں تھا. ہمارے جو وزیر اعلیٰ تھے تو وہ ان کا مسئلہ زیادہ پولیٹیکل نظر آ رہا تھا. اس پالیٹکس کے علاوہ جو تقسیم تھی ملک کی، اس نے خیبر پختونخوا کو متاثر کیا. اس کے بعد جو سب سے بڑی جو بات تھی اس میں ہمارا جو امن و امان کا مسئلہ ہے. خصوصاً ایک ایسے پاکٹس ہیں جہاں پہ امن و امان نے پھر سر اٹھایا تھا، وہ لوگوں میں پھر ایک بے یقینی کی صورتحال پیدا ہو گئی تھی. تو ہم وہاں سے بھی اپنے گورنمنٹ سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ ہمارے لیے یہاں پہ کچھ کریں گے تاکہ یہ جو صورتحال بن رہی ہے یہ باقی صوبے میں نہ پھیل جائے. تو اس میں بھی ایک تاخیر ہوئی ہے. تاخیر یہ ہوئی ہے
کہ وہ جو اس وقت فوری طور پہ کرنا چاہیے تھا وہ ابھی ہوا ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ آخری رمضان کے آخری دنوں میں ہمارا ایکشن پلان بنا. اس ایکشن پلان کے تحت بتایا گیا کہ اب صوبوں میں پورے صوبے میں ضلعوں کی سطح پہ کمیٹیاں بنیں گی اور اس ٹیررزم سے نمٹا جائے گا. تو وہ بھی 1 سال اس میں لگ گیا کہ ہم انتظار کرتے رہے. پھر ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہاں پہ جو کاروبار ہے, کاروبار میں بھی آپ دیکھیں کہ یہاں پہ انڈسٹری جو ہے وہ بند ہے. انڈسٹری کو اس وقت جو سپورٹ چاہیے تھی تو وہ اتنی جلدی نہیں ملی, اور جو صوبائی حکومت تھی تو اس سے جو لوگوں کی یہ توقعات تھی کہ یہ اپنی 2 ٹیمیں بنائے گی, ایک ٹیم بنائے گی اگر وہ سیاست کر رہی ہے تو وہ سیاست کرے گی, اور ایک ٹیم جو ہے وہ یہاں کے لوگوں کی مشکلات کو دیکھتی ہے, کیونکہ یہاں کے لوگوں کی مشکلات باقی پاکستان سے ڈفرنٹ تھی. اس لیے ڈفرنٹ تھی کہ باقی پاکستان میں ہمیشہ کسی اور کی حکومت رہی ہے اور یہاں پہ ہماری حکومت الگ رہی ہے. بلکہ یہاں پہ تو آخری وقت میں جب عمران خان صاحب کی بھی مرکزی حکومت تھی تب بھی یہاں پہ وہی مسائل تھے جو کہ اس وقت ہماری وفاق کے ساتھ وہ مسائل ہیں. جیسے کہ یعنی اس وقت وفاق میں مسلم لیگ کی حکومت ہے اور یہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے, تو اس وقت بھی ہمارے وہ مسئلے حل نہیں ہوئے. تو یہ جو صوبہ ہے تو اس کے بالکل ڈائنامکس پورے پاکستان سے ڈفرنٹ ہیں. ہماری جو توقعات تھی ابھی آہستہ آہستہ حکومت نے موو کرنا شروع کیا ہے, اور یہاں پہ وہ چیزیں جو آلریڈی ہو رہی تھی 2-3 انہوں نے بڑے سٹیپس لیے ہیں جن کو آپ کہہ سکتے ہیں, جیسے کہ سوشل سیکیورٹی ہے کہ اگر کوئی بندہ مرتا ہے اور وہ خاندان کا سربراہ ہے تو اسے کچھ پیسے ملیں گے, اور جو ہیلتھ کارڈ ہے تو اس میں بھی کچھ انہوں نے تھوڑا سا اس کو اپڈیٹ کیا ہے, لیکن وہ مشکلات زیادہ بڑھ گئی ہیں پہلے کے مقابلے میں. اگر آپ ہیلتھ کارڈ سے علاج کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے آسان نہیں ہے. ٹرانسپورٹیشن کا بھی یہ مسئلہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ خیبر پختونخوا کے جو سب سے بڑا پروجیکٹ ہے وہ پشاور میں ہے, لیکن اس نے بھی اس مسئلے کو, عوامی ٹریولنگ کے مسئلے کو پوری طرح تو حل نہیں کیا. تو مسائل اپنی جگہ پہ موجود ہیں. گورنمنٹ چاہ رہی ہے کہ لوگ اس کے بارے میں ایک اچھا تاثر لیں کہ وہ گورننس کو بہتر کر رہی ہے اور وہ آگے آ رہے ہیں, لیکن ابھی تک کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے کہ جس سے لوگ یہ کہیں کہ ہاں مسئلے حل ہو گئے ہیں. اچھا, بڑا تفصیلی کاؤنٹ آپ نے دیا, وہاں بیٹھ کر آپ کو کے پی حکومت کی پرفارمنس کیسے دکھ رہی ہے, اور یہی سوال ہم نے ماجد نظامی سے بھی پوچھا, آپ کو پنجاب میں بیٹھ کر پنجاب کی پرفارمنس کیسے دکھ رہی ہے, پھر پنجاب میں بیٹھ کر کے پی اور وفاق کی پرفارمنس کیسی دکھ رہی ہے. یہی سوال اب آپ کے سامنے کہ پشاور میں بیٹھ کر پنجاب کی پرفارمنس آپ کو کیسے دکھ رہی ہے اور پھر وفاق کی. جی دیکھیں, فیڈرل گورنمنٹ تو آپ کو معلوم ہے کہ جب سے یہ حکومت بنی ہے تو ہمیں تو وہ ایک مشکل ہی میں نظر آ رہی ہے کہ وہ ایک مشکل صورتحال سے 2-4 ہے, کیونکہ وہ مشکلات جو کہ ان کو آپ کہیں کہ ورثے میں ملی تھی وہ بھی پی ڈی ایم کی حکومت بھی ان کی اپنی ہی تھی, لیکن ہمیں یہی کہا جا رہا ہے کہ ایک مشکل ہے. مشکل یہ ہے کہ ہمیں پیسے اور خصوصاً IMF کا پیکج لینے کا مسئلہ ہے. اس کے علاوہ ہمیں لوگوں کو پیٹرول کی قیمت میں, بجلی کی قیمت میں, گیس کی قیمت میں, قیمتوں کے علاوہ گیس اور یہ جو بجلی ہے یہ لوگوں تک پہنچانے میں بھی مسائل ہیں. وہ مسائل اپنی جگہ پہ موجود ہیں. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وفاق جو ہے وہ تو ایک مستقل مسئلے میں ہے, وہ تو ابھی تک ہمیں یہ تاثر نہیں دے پا رہا کہ اس وقت اس کے پاس کوئی ایسے حل ہیں. وہ اعلانات جو کر رہی ہے وہ ابھی تک ہمیں فیل نہیں ہو رہے. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم بہتر ہو رہے ہیں, لیکن اگر آپ نے آگ جلائی ہے اور وہ آگ ترقی کی آگ ہے تو اس کی تپش ابھی تک خیبر پختونخوا میں مجھے محسوس نہیں ہو رہی کہ میں یہ کہوں کہ بس ایک بڑی تبدیلی آ رہی ہے اور سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ دنیا کے رابطے بڑھ رہے ہیں, توقعات ہیں, امیدیں ہیں, لیکن ابھی تک ایسی کوئی بات سامنے نہیں آئی جس سے وہ ہم یہ کہیں کہ ہاں اب یہ ہو گیا ہے. پنجاب کو دیکھتے ہیں تو اپنے صوبے کو جب اس کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ وہاں پہ روزانہ اعلانات ہوتے ہیں, ان کی وزیر اعلیٰ آتی ہیں, ان کو کوریج ملتی ہے. یہاں کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ بڑے بڑے پروجیکٹ کے ساتھ اس طریقے سے سامنے نہیں آیا ابھی تک, اور روزانہ کی بنیاد پہ ان کی کوریج بھی نہیں ہوتی. اور آپ کو معلوم ہے کہ جو دکھائی دیتا ہے لوگ اسی پہ یقین کرتے ہیں. تو ہمیں اپنے مقابلے میں پنجاب اور سندھ جو ہے وہ بہتر لگ رہے ہیں, اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ روزانہ کوئی نہ کوئی افتتاح ہو رہا ہوتا ہے. یہاں پہ ابھی تک کوئی ایسا بڑا پروجیکٹ نہیں ہے. ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ صرف پشاور میں 54 بڑے پروجیکٹ ہو رہے ہیں اور باقی بھی سینکڑوں ہیں, لیکن وہ نظر نہیں آ رہے, ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اگر وہ کوئی کنسٹرکشن کا کوئی پروجیکٹ ہے تو ہمیں کہیں ایسے کوئی بڑی کنسٹرکشن, کوئی بڑی کھدائی بھی ہوتی ہوئی نہیں نظر آ رہی, کوئی بڑی مشینری بھی نظر نہیں آ رہی. پشاور میں کچھ ایسا انفراسٹرکچر میں کوئی بڑا چینج نظر نہیں آ رہا کہ جس کی بنیاد پہ میں یہ کہوں کہ آج نہیں تو سال بعد یہ پشاور کا یہ علاقہ جو ہے یہ بدل رہا ہے. تو ہمیں پنجاب اور سندھ جو ہے وہ جب اس کے بارے میں دیکھتے ہیں, اس کے بارے میں سوچتے ہیں, پھر لوگ ہم بھی یہی امید کرتے ہیں کہ ہمارے لیے بھی ایسے ہی اعلانات ہونے چاہیے اور ہمارے بچوں کے لیے بھی ایک ایسی مستقبل کی بہتر
कोई वो होनी चाहिए, तस्वीर होनी चाहिए जिससे हम उम्मीद वाबस्ता करें। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, और यहाँ पे उसके मसाइल भी उनके हो सकता है कि हों, काफी ज्यादा हों। अच्छा, आपके ख्याल में ये इंप्रेशन क्यों है कि पंजाब हुकूमत जो है वो अच्छा परफॉर्म कर रही है, प्रोजेक्ट्स लॉन्च हो रहे हैं, ऐसा क्यों है? कुछ तो हो रहा होगा, मतलब वहां बैठकर आपको पिशावर में बैठकर क्यों लगता है कि पंजाब में काम हो रहा है और नजर भी आ रहा है? एक तो हमें ये भी एहसास है ना कि मरीम नवाज को इस वक्त जो है वो वजीर आला के तौर पे ना सिर्फ उसके साथ मुस्लिम लीग की पूरी टीम वहां पे मौजूद है और वो उसे सपोर्ट कर रही है, फेडरल मिनिस्टर्स भी उसके साथ काम कर रहे हैं, और साथ में फेडरल गवर्नमेंट भी जो है वो उनके साथ एक ही अलाइन है इस सारे काम में। तो वो हालांकि हमें ये भी बताया गया है कि उन्हें फेडरल गवर्नमेंट से कुछ भी नहीं मिला, लेकिन फिर भी वो एक गुडविल भी एक चीज होती है। यहाँ पे तो हमें वो गुडविल भी महसूस नहीं हो रही कि हम ये कहें कि हमारी वर्किंग रिलेशनशिप हमारी सूबाई हुकूमत की और फेडरल गवर्नमेंट की आपस में हो। तो जब ये वर्किंग रिलेशनशिप भी हो तो उम्मीदें बन जाती हैं, लेकिन ये वर्किंग रिलेशनशिप भी नहीं रख रहे। ये कह रहे हैं कि हम इनको देख लेंगे, हम इनके साथ यूं कर लेंगे, और हम जो है इनके साथ नहीं जा रहे, बल्कि यहाँ पे तो जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग भी हो रही है तो सूबाई हुकूमत उसके साथ भी खड़ी होती हुई नजर नहीं आ रही। तो हमें ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान के उसमें नजर नहीं आ रहा, बल्कि इस खैबर पख्तूनख्वा में जो हो रहा है, तो ये सब एक पेश पे नजर नहीं आ रहे, जिसकी वजह से हम ये समझते हैं कि एक खैबर पख्तूनख्वा में एक तो देखें बड़े प्रोजेक्ट खुद बखुद ऐलान नहीं हो रहे, यहाँ पे ऐसा कोई बड़ा प्रोजेक्ट ऐलान नहीं हो रहा। सूबाई हुकूमत का अपना मौकफ है, वो कहते हैं कि पंजाब हुकूमत जो है वो इतना नहीं कर रही जितना वो बता रही है, सिंध हुकूमत इतना नहीं कर रही जितना वो बता रही है, लेकिन वो तो हुकूमतों के मौकफ हैं। आम शहरी के तौर पे, आम एक खैबर पख्तूनख्वा के शहरी के तौर पे हम जब देखते हैं कि हमारे लिए कुछ नहीं हो रहा, तो हम ये फर्क महसूस करते हैं, और ये फर्क हम सिर्फ तरक्की के उसमें नहीं कर रहे, हम यहाँ पे दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग है हम यहाँ पे ज्यादा जरूरत महसूस करें। अमन जो है ये सूबे का सब्जेक्ट है, तो हम ये चाहते हैं कि सूबा जो है इसके लिए सबसे आगे खड़ा हो, और वो विफाक को खुद कह के आए हमारा मसला हल करें, विफाक पे जोर डाले, जितना वो पैसे मांग रहे हैं इसी तरह वो दहशतगर्दी के खिलाफ सपोर्ट भी मांगे और जाके लड़े भी, लेकिन वो भी नहीं हो रहा। तो इस वजह से ये फर्क हमें महसूस हो रहा है, और इसकी बुनियादी वजूहात ये हैं। महबूब जान बाबर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम पर फीडबैक जरूर दीजिएगा। ट्विटर हैंडल @आदिल शाहज़ेब। इजाजत दीजिए, खुदा।